पंजाब हुकूमत ने माली साल 2026-27 का बजट पेश कर दिया है। गवर्नर पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए नए माली साल में 1 अरब 2 करोड़ मुख्तस करने की तजावीज़ पेश की हैं, जबकि ऐवान वज़ीर आला पंजाब के अखराजात के लिए 1 अरब 40 करोड़ मुख्तस करने की तजवीज़ पेश की गई है। जबकि वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम के लिए 67 करोड़ 52 लाख मुख्तस करने की तजावीज़ है। बजट के हवाले से मज़ीद अपडेट करेंगे अली रामे हमारे साथ मौजूद है। जी अली रामे, उन्होंने बजट स्पीच पेश की और इस दौरान पंजाब का जो मजमूई बजट का जो खदोखाल है वो 5,903 अरब रुपए का तखमीना हुकूमत की तरफ से लगाया गया। पंजाब हुकूमत की तरफ से सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% इजाफ़ा किया गया, जबकि पेंशन में 3.5% इजाफ़ा जो है वो हुकूमत ने किया, जो कि फेडरल गवर्नमेंट के मुताबिक नहीं था, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से पेंशन रिटायर्ड जो पेंशनर्स हैं उनके लिए पेंशन में 7% इजाफे की सिफारिशात जो हैं वो की हैं, लेकिन हुकूमत पंजाब ने 3.5% ही इसको रखा। और दूसरी अहम चीज़ जो कि पंजाब के अखराजात के अंदर वो पंजाब में जो काबिल तकसीम हासिल है NFC की मद में जो हुकूमत को बजट मिलता है वो 4,000 अरब रुपए से ज़ायद का तखमीना लगाया गया, और इसमें जो जारी अखराजात है पंजाब के वो 1,200 अरब रुपए से ज़ायद हैं। अब पंजाब के बजट में दो अहम चीज़ें हैं जो कि आवाम के लिए समझना बहुत ज़रूरी है। एक तो तरक्याती बजट है जिसको बहुत ज़्यादा कट हुकूमत ने लगा दिया, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट के साथ पंजाब हुकूमत ने एक मालियाती रियायती पैकेज जो है वो शेयर किया। और इसके बाद जो तीसरी चीज़ अहम है वो ये है कि पंजाब में आइंदा नए माली साल में अहदाफ क्या मुकर्रर हैं टैक्सेस की मद में। गोया कि हुकूमत ये कहती है कि उनकी तरफ से कोई टैक्स नहीं लगाया गया, लेकिन उसके बावजूद 400 अरब रुपए का अजाफी टारगेट दिया गया है पंजाब के सूबाई महकमों को, जिसमें PRA पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी है, BOR बोर्ड ऑफ रेवेन्यू शामिल है जिनको 74 अरब का टारगेट दिया गया, एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट है जिसको 124 अरब रुपए का टारगेट नए माली साल में मुख्तस करने की सिफारिशात आज पंजाब असम्बली के अंदर सूबाई वज़ीर ख़जाना ने पेश की। और उसके बाद एग्रीकल्चर का इनकम टैक्स वसूली की जाती है, और नॉन टैक्स रसीट्स में पुलिस को ट्रैफिक चलान की मद में अहदाफ जो है वो दिए गए। और उसके बाद एक्साइज एंड टैक्सेशन के साथ साथ जो PRA और फाइनेंस का अपना जनरल सेल टैक्स है उसकी वसूली के टारगेट जो है वो बढ़ाए गए। तो मजमूई तौर पर देखा जाए तो पंजाब से पंजाब हुकूमत जो अपने ज़राए आमदन से रकम हासिल करेगी, यानी कि महसूलात हासिल करेगी, वो 1,209 अरब रुपए का तखमीना हुकूमत की तरफ से लगाया, जो कि रवा माली साल के नज़रसानी शुदा बजट से 400 अरब रुपए का इजाफी, यूके रवा माली साल में हुकूमत ने 828 अरब रुपए का तखमीना लगाया, जो कि अब 820 अरब रुपए तक हुकूमत के दादोशुमार के मुताबिक उन्होंने ये रेवेन्यू जो है वो हासिल किया। अब उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है पंजाब का तरक्याती बजट, क्योंकि तमाम सूबे ये देखते हैं कि पंजाब का तरक्याती बजट जो है वो क्या होगा। पहला जो ड्राफ्ट तैयार किया गया था, और हमने उसकी खबर भी ब्रेक की थी कि 1450 अरब रुपए का पहला पंजाब का ड्राफ्ट होगा, लेकिन उसको फिर स्क्वीज़ कर दिया गया हुकूमत की तरफ से, क्योंकि पंजाब हुकूमत को कुछ कंसेशन करना था फेडरल गवर्नमेंट के साथ, ना सिर्फ पंजाब हुकूमत बल्कि दीगर सूबाई हुकूमतों ने भी किया। तो पंजाब ने 540 अरब रुपये सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना की स्पीच के मुताबिक उन्होंने ये शेयर जो है वफाकी हुकूमत के साथ जो है वो पेश किया, लेकिन उसके बाद पंजाब का जो तरक्याती बजट है वो 752 अरब रुपये तक महदूद कर दिया गया। और अगर जहां पंजाब के वसाइल जो बहुत ज़्यादा वसाइल लेता भी है और वसाइल देता भी है, लेकिन उसके अपने जो तरक्याती बजट के वसाइल है वो वफाकी हुकूमत की तरफ से महदूद कर दिए गए, और इससे आम आवाम की जो फलाह के लिए मंसूबे शुरू किए गए थे उनको बहुत ज़्यादा बड़ा जो धचका जो है वो लगेगा। और इसमें वज़ीर आला पंजाब के बेशतर इनिशिएटिव हेल्थ से रिलेटेड, स्कूलों से रिलेटेड, हायर एजुकेशन से रिलेटेड, वो बेशतर इनिशिएटिव जो है उनको एलोकेट तो किया गया, लेकिन बजट जो है वो उसकी रकम मुख्तस वो बहुत कम की गई है। अब इसके बाद साफ़ पानी के मंसूबे हैं जो कि हुकूमत चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ पानी की फ़राहमी जो है वो मिले, लैपटॉप की फ़राहमी का मंसूबा है, होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम है। तो ये मजबूरी ऐसे तौर पर बजट हैं जिनको बहुत ज़्यादा कट भी लगाया गया, लेकिन रकम एलोकेट की गई सिर्फ किताब में शो करने के लिए कि पंजाब हुकूमत ने बजट में इनको मुख्तस जो है वो किया। अब इसमें कुछ ऐसे एक्सपेंडिचर जो हैं वो भी आवाम के साथ शेयर करना ज़रूरी है, जिसमें सबसे ज़्यादा एक्सपेंडिचर देखा जाते हैं कि ऐवान वज़ीर आला के अखराजात जो है वो कितने हैं। तो वो 1047 करोड़ रुपए के अखराजात ऐवान वज़ीर आला के लिए मुख्तस किए जा रहे हैं। गवर्नर हाउस सेक्रेटेरिएट के लिए 1 अरब 28 करोड़ रुपए का बजट जो है वो रखा जा रहा है, और उसके बाद VIPs की सिक्योरिटी के लिए 35 करोड़ रुपए, जिसमें चीफ मिनिस्टर भी शामिल है, उनकी सिक्योरिटी के लिए जो एलोकेशन की जा रही है वो 35 करोड़ रुपए है। और उसके बाद जो ऐवान ख़ास तौर पर कबीना के अखराजात हैं, जिसमें वज़ीर आला पंजाब भी शामिल है, लेकिन वो तनख्वाह तो नहीं लेती, उनके साथ उनके पार्लियामानी सेक्रेटरीज शामिल हैं, एडवाइज़र शामिल हैं, मिनिस्टर्स शामिल हैं, उनके लिए 70 करोड़ रुपए के अखराजात जो हैं वो हुकूमत की तरफ से नए माली साल 2026-27 के बजट में उनका एस्टिमेट जो है वो लगाया गया।
اور اس میں اس بجٹ میں جو سب سے زیادہ جی علی رامی ہمارے ساتھ موجود تھے اور بجٹ کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. آپ کو بتا رہے ہیں پنجاب حکومت نے مالی سال 2026-27 کا بجٹ پیش کر دیا ہے جس میں گورنر پنجاب سیکریٹریٹ کے لیے نئے مالی سال میں 1 ارب 2 کروڑ مختص کرنے کی تجاویز پیش کی ہیں، جبکہ ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب کے اخراجات کے لیے 1 ارب 40 کروڑ مختص کرنے کی تجویز بھی پیش کی گئی ہے. جی علی رامی بتائیے گا. محکمہ محاصرہ و تعمیرات کا ان کو یہ ڈیمانڈ جو ہے وہ ان کی پوری کی گئی. 183 ارب روپے کا بجٹ جو ہے ان کو اضافی طور پر دیا اور اس میں پولیس بھی شامل ہے، پنجاب کے اپنے ساتھ اپنے گھر اسکیم جو ہے وہ بھی شامل ہے، اور اس کے علاوہ کچھ ایسے اخراجات ہیں جس میں ہیلتھ سے ریلیٹڈ بھی ہیں، اسکول ایجوکیشن سے ریلیٹڈ، جو کہ رواں مالی سال کے بجٹ میں ان کے لیے رقم ایلوکیٹ نہیں تھی، لیکن حکومت نے اپنے صوابدیدی اختیارات استعمال کرتے ہوئے سپلیمنٹری گرانٹ جو ہے وہ پنجاب کو مختلف محکموں کو جو ہے وہ دی. تو یہ پنجاب کا ابتدائی طور پر جو بجٹ کا خدوخال ہے جو پیش کیا گیا، لیکن اس میں سب سے زیادہ نقصان دہ اور جو ایک سوچنے والی بات وہ یہ پنجاب کا ADP، یعنی کہ آئندہ نئے مالی سال میں جو ترقیاتی بجٹ ہوں گے ان کی تعداد کم کر دی گئی اور اس کا بجٹ کم کر دیا گیا، اور اس سے پنجاب کے لاہور کے بیشتر ایسے منصوبے جو ہیں وہ التوا کا شکار ہوں گے، ان کی کاسٹ بڑھے گی اور اس سے نئے آنے والے مالی سال میں ایک اضافی دباؤ پنجاب کے اوپر آئے گا. جی بالکل، پنجاب حکومت نے مالی سال 2026-27 کا بجٹ پیش کر دیا ہے. علی رامی ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈیٹیل سے ہمیں بتا رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. اور آئندہ مالی سال میں چیف منسٹر اسپیشل انیشیٹیوز کے لیے فنڈز مختص نہیں کیے گئے. چیف منسٹر اسپیشل انیشیٹو فار ڈائلسس ٹرانسپلانٹ کے لیے بجٹ مختص نہیں کیا گیا. چیف منسٹر اسپیشل انیشیٹو فار کینسر پیشنٹس کے لیے بجٹ مختص نہ ہو سکا، جبکہ چلڈرن ہارٹ سرجری چیف منسٹر کارڈیک سرجری کے لیے بھی بجٹ نہ رکھا گیا. اسٹروک انیشیٹو پروگرامز کے لیے بھی آئندہ مالی سال میں فنڈز مختص نہ کیے گئے. چیف منسٹر اسپیشل ہیلتھ انیشیٹیوز پر لاگت کا تخمینہ 27 ارب 84 کروڑ 70 لاکھ روپے رکھا گیا ہے، جبکہ آئندہ مالی سال میں چیف منسٹر اسپیشل ہیلتھ انیشیٹیوز کے لیے صرف 6 لاکھ مختص کیے گئے ہیں. اس پر مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری. جی زاہد چودھری بتائیے گا. مالی سال کا جو بجٹ ہے اس میں جو ڈیولپمنٹ کا بجٹ ہے اس میں جو ہے وہ کمی کی گئی ہے، اور اس کی وجہ سے جو ڈیولپمنٹ پروگرامز ہیں اس شعبہ صحت میں بھی بری طرح سے متاثر ہوئے ہیں. خاص طور پر جو چیف منسٹرز اسپیشل ہیلتھ انیشیٹیوز ہیں ان کے لیے جو ہے وہ آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ مختص نہیں کیا گیا. ان میں چیف منسٹرز اسپیشل انیشیٹو فار ڈائلسس ٹرانسپلانٹ، چلڈرن ہارٹ سرجری، اس کے علاوہ کینسر پیشنٹس ٹریٹمنٹ اور اڈلٹ کارڈک سرجری، جبکہ اسٹروک جو مینجمنٹ ہے یہ انیشیٹیوز ہیں جن کے لیے جو ہے وہ آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ مختص نہیں کیا گیا. ان چیف منسٹر اسپیشل ہیلتھ انیشیٹیوز پر مجموعی لاگت کا تخمینہ 27 ارب 84 کروڑ 70 لاکھ روپے لگایا گیا تھا، لیکن جو بجٹ ہے اس میں جو ہے وہ جو ہے وہ چیف منسٹر اسپیشل انیشیٹیوز کو شامل ضرور کیا گیا ہے، لیکن ان کے لیے کوئی خاطر خواہ رقم مختص نہیں کی گئی، اور صرف 1 لاکھ روپیہ ہر ہیلتھ انیشیٹو جو ہے وہ چیف منسٹر کا اس کے آگے جو ہے بطور ٹوکن اس کا اندراج کیا گیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیف منسٹرز اسپیشل ہیلتھ انیشیٹیوز جو ہیں وہ بجٹ کا بک کا حصہ ضرور ہیں، لیکن ان جو ہے وہ ہیلتھ انیشیٹیوز کے لیے کوئی بھی رقم آئندہ مالی سال کے لیے مختص نہیں کی گئی. جی زاہد چودھری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. اس کی وصولیوں میں پہلی مرتبہ بڑے پیمانے پر اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ ایکسائز کا 77 ارب سے بڑھا کر 124 ارب روپے وصولیوں کا ہدف مقرر، جبکہ مالی سال 2026-27 کے بجٹ میں پراپرٹی ٹیکس، موٹر ٹیکس میں اضافہ کیا گیا ہے. پروفیشنل ٹیکس سمیت دیگر قیمت میں 60% سے زائد کا اضافہ کیا گیا ہے. رواں سال ہدف 70 ارب سے ریوائز کر کے 77.22 ارب روپے مقرر کیا گیا ہے. محکمہ ایکسائز پنجاب نے رواں سال 70 ارب سے زائد کی وصولی بھی کی ہے، اور رواں سال ہدف 70 ارب سے ریوائز کر کے 77.22 ارب روپے مقرر کیا گیا ہے. تو ایکسائز کی وصولیوں میں پہلی مرتبہ بڑے پیمانے پر اضافہ ہوا ہے. ایکسائز کا 77 ارب سے بڑھا کر 124 ارب روپے وصولیوں کا ہدف مقرر کیا گیا ہے. مالی سال 2026-27 کے بجٹ میں پراپرٹی ٹیکس اور موٹر ٹیکس میں اضافہ کر دیا گیا ہے. پروفیشنل ٹیکس سمیت دیگر قیمت میں 60% سے زائد کا اضافہ ہوا ہے. رواں سال ہدف 70 ارب سے ریوائز کر کے 77.22 ارب روپے مقرر کیا گیا ہے. محکمہ ایکسائز پنجاب نے رواں سال 70 ارب سے زائد کی وصول
वसूली भी की है। तो एक्साइज की वसूलियों में पहली मरतबा बड़े पैमाने पर इजाफा हुआ है। एक्साइज का 70 अरब से बढ़ाकर 124 अरब रुपए वसूलियों का हदफ मुकर्रर किया गया है। पुलिस को जुर्मानों लाइसेंस फीस कीमत में हदफ दे दिया गया है। सिक्योरिटी चालान समेत दीगर कीमत में 45 अरब रुपए की वसूली का हदफ दिया गया है। पुलिस को आइंदा माली साल ट्रैफिक चालान कीमत में 17 अरब 10 करोड़ रुपए का टारगेट मिल गया है। ई चालान कीमत में 5 अरब 83 करोड़ रुपए का हदफ दे दिया गया, जबकि ड्राइविंग लाइसेंस कीमत में 17 अरब 50 करोड़ 10 लाख इकट्ठे किए जाएंगे। पीएचपी को ई चालान कीमत में 2 अरब 50 करोड़ रुपए का टारगेट दे दिया गया है। मजीद क्या तफसीलात है जानते हैं अली साही से। जी अली साही बताइएगा। बिल्कुल, पंजाब पुलिस को ई चालान ट्रैफिक वायलेशंस पर जुर्मानों, ड्राइविंग लाइसेंस की फ़ीस और दीगर जो पुलिस के मुतल्लिका सर्विसेज हैं उनकी फ़ीस की मद में 45 अरब की वसूलियों का हदफ दिया गया है, जिसमें अगर बात की जाए सबसे ज़्यादा जो हदफ है वो ड्राइविंग लाइसेंस फ़ीस की मद में 17 अरब 50 करोड़ का हदफ दिया गया है। ट्रैफिक वायलेशंस पर जुर्मानों के हवाले से बात की जाए तो 17 अरब 10 करोड़ का हदफ दिया गया है। इसी तरह सेफ सिटीज़ अथॉरिटी को कैमरों के साथ ई चालान करने की मद में 5 अरब 83 करोड़ का हदफ दिया गया है और पीएचपी को ई चालान की मद में 2 अरब 50 करोड़ का हदफ दिया गया है। इसमें गुज़श्ता साल की निस्बत अगर बात की जाए तो ड्राइविंग लाइसेंस फ़ीस का पहले 14 अरब 50 करोड़ का हदफ दिया गया था रवा माली साल में, फिर इसको रिवाइज़ करके 16 अरब 85 करोड़ का हदफ दिया गया था। इसी तरह अगर ट्रैफिक जुर्मानों की बात की जाए तो 11 अरब 20 करोड़ का हदफ दिया गया था, जिसको बाद में रिवाइज़ करके 16 अरब 25 करोड़ का हदफ कर दिया गया था। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत की जानिब से अगले माली साल का जो पंजाब पुलिस के अहदाफ हैं उनको बढ़ाया गया है और वसूलियाँ भी अजाफी होंगी, ड्राइविंग लाइसेंस भी ज़्यादा बनाए जाएंगे और चलान्स पे भी फोकस किया जाएगा कि ज़्यादा करके उसमें हदफ जो है उसको हासिल किया जा सके। ठीक है अली साहिब, बहुत शुक्रिया आपका। सेहत के शोबे के लिए 686 अरब का मजमूई बजट मुख्तस किया गया है, जबकि सेहत के तरक्याती शोबे के लिए 112.20 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। नर्सिंग और अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स की इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए 18 करोड़ 50 लाख रुपए रखे गए हैं। पंजाब फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के लिए 26 अरब 41 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। सेहत के शोबे के लिए मजमूई बजट 686 अरब का, जबकि सेहत के तरक्याती शोबे के लिए 112.20 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। नर्सिंग और इलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स की इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए 18 करोड़ 50 लाख, थैलेसीमिया बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर बहावलपुर की तकमील के लिए 25 करोड़ 60 लाख रुपए, पंजाब हेल्थ केयर कमीशन हेड ऑफिस लाहौर के लिए 20 करोड़ रुपए रखे गए हैं। टीबी सैनिटोरियम मरी को 350 बेड जनरल अस्पताल में तब्दील करने के लिए 12 करोड़ 40 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। हेल्थ एंड पॉपुलेशन के लिए तरक्याती बजट में पंजाब में मराकज़े सेहत की बहाली और अपग्रेडेशन के लिए 54 अरब 46 करोड़, गैर फाल मराकज़े सेहत की बहाली के लिए 49 अरब 37 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। BHUS और RHCs में आलात की फराहमी फेज 2 के लिए 31 अरब, तरजीही मराकज़ सेहत की अपग्रेडेशन और आलात की फराहमी के लिए 30 अरब 51 करोड़ रुपए, पंजाब फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम के लिए 26 अरब 41 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। डिस्पेंसरियों और MHC सेंटर्स की बहाली के लिए 20 अरब रुपए, मुंतखब DHQ अस्पतालों में कैथ लैब्स के कयाम के लिए 17 अरब 9 करोड़ रुपए रखे गए हैं। 80 BHUS और 6 RHCs की तामीर 9 के लिए 10 अरब 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। सानवी अस्पतालों में जरूरी तिब्बी आलात की फराहमी के लिए 10 अरब रुपए, नेशनल हेल्थ सपोर्ट प्रोग्राम के लिए 95 करोड़ 70 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। 15 DHQ अस्पतालों में कार्डिक सर्जरी यूनिट्स और कैथ लैब्स के लिए 66 करोड़ रुपए रखे गए हैं। पंजाब का आइंदा माली साल के लिए 5,903 अरब 46 करोड़ का बजट पेश किया गया है। लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के शोबे के लिए 63 करोड़ रुपए का तरक्याती बजट मुख्तस किया गया है। ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ सेंटर्स के कयाम के लिए 15 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। पंजाब भर में एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटेशन सेंटर्स के कयाम के लिए 7 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस हवाले से अपडेट करेंगे कलीम अख्तर हमारे साथ हैं। जी कलीम, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، پنجاب حکومت کی جانب سے مالی سال 2026-27 کے لیے جو بجٹ ہے وہ پیش کر دیا ہے، اور اس بجٹ کے اندر مختلف محکموں کی جو ترقی ہے اسے مد نظر رکھا گیا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف عوامی اور اس کے علاوہ جو فلاحی منصوبے ہیں وہ بھی شروع کیے جائیں گے، اور اس کے لیے جو ہے اربوں روپے خرچ کیے جائیں گے۔ اب جبکہ بات کریں مختلف محکموں کی کہ کس محکمے میں کتنا جو بجٹ ہے اس کے لیے مختص کیا گیا ہے، کون کون سے ایسے اقدامات ہیں جو اٹھائے جائیں گے مستقبل میں، تو سوال سے اگر سب سے پہلے بات کریں تو لیبر اینڈ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ، جبکہ اس کے لیے جو ہے پنجاب حکومت کی جانب سے 63 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ اس میں مزدوروں کے تحفظ، روزگار کے فروغ اور اس کے علاوہ جو چائلڈ لیبر کا خاتمہ ہے جو کہ اسے اولین ترجیح قرار دیا گیا ہے اس کے لیے، اور اس کے علاوہ جو ادارہ جاتی اصلاحات ہیں اس کے لیے مختلف جو منصوبے ہیں نئے وہ شروع کیے جائیں گے، جبکہ مختلف شہروں میں جو آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ سینٹرز ہیں وہ قائم کیے جائیں گے، اور اس کے لیے 15 کروڑ روپے جو ہے وہ مختص کیے گئے ہیں، جبکہ اسی کے ساتھ ساتھ پنجاب بھر میں جو امپلائمنٹ فیسیلیٹیشن سینٹرز ہیں وہ بھی قائم کیے جائیں گے، اور اس کے لیے 7 کروڑ 50 لاکھ روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ روزگار کے جو متلاشی افراد ہیں ان کی رہنمائی کے لیے، ان کی سہولت کے لیے، اور اس کے علاوہ جو ملازمین ہیں ان تک رسائی کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی مراکز بھی قائم کیے جائیں گے، اس کے لیے جو ہے وہ 7 کروڑ 50 لاکھ روپے جو ہے مختص کیے گئے ہیں مجموعی طور پر، جبکہ اسی کے ساتھ ساتھ جو ضلعی لیبر دفاتر ہیں وہ بھی باقاعدہ طور پر ان کی جو عمارتیں ہیں ان کی تزئین و آرائش کی جائے گی، اس کے لیے 5 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ اس بجٹ کے اندر چائلڈ لیبر، اس کے علاوہ جو جبری مشقت ہے اس کے خاتمے کو اولین ترجیح قرار دیا گیا ہے، اور اس کے لیے جو ایلیمینیشن آف چائلڈ لیبر اینڈ ایڈوکیسی یونٹ ہے وہ قائم کیا جائے گا، اور اس کے لیے 4 کروڑ 50 لاکھ روپے مختص کرنے کی جو تجویز ہے وہ دی گئی ہے، جبکہ اسی کے ساتھ ساتھ جو دیگر مزدور ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے اور جو باوقار ماحول ہے، روزگار ہے وہ فراہم کرنے کے لیے بھی جو 3 کروڑ 20 لاکھ روپے کا جو بجٹ ہے وہ مختص کیا گیا ہے، جبکہ اگر اسی کے ساتھ ساتھ دیگر محکموں کی بات کریں جو سوشل ویلفیئر، اس کے لیے پنجاب حکومت کی جانب سے مجموعی طور پر تقریباً 2 ارب روپے کا جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ مختص کیا گیا ہے، اس میں خصوصی افراد اور اس کے علاوہ جو خواتین ہیں، جو خاص طور پر بزرگ شہری ہیں، ان کے لیے مختلف جو اقدامات ہیں وہ اٹھائے جائیں گے، اور جو خصوصی افراد ہیں ان کے لیے جو جدید معاونی آلات ہیں ان کی فراہمی کے لیے، ان کی خریداری کے لیے مختلف اقدامات اٹھائے جائیں گے، جبکہ مالی سال 2026-27 کے بجٹ میں جو انڈائریکٹ ٹیکس ہے اس کی مد میں 72 ارب 20 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ جو حکومت اس نے ٹیکس کی وصولیوں کے محصولات میں اضافے کے لیے، ٹیکس کی وصولیوں کے لیے مختلف جو اقدامات ہیں وہ بھی اٹھائے جائیں گے، اور اس کے علاوہ براہ راست یا اس کے علاوہ جو بالواسطہ ٹیکس ہیں اس کی مد میں جو خطیر فنڈز ہیں وہ مختص کیے گئے ہیں، محکمہ خوراک کے لیے اربوں روپے مختص کیے گئے ہیں، جبکہ پنجاب حکومت کی جانب سے ریونیو میں اضافے، کوآپریٹو سیکٹرز اور اس کے علاوہ جو دیگر محکمے ہیں اس میں مزید استحکام لانے کے لیے اور مزید جو ترقیاتی منصوبے ہیں وہ کرنے کے لیے، فلاحی اقدامات اٹھانے کے لیے پنجاب حکومت کی جانب سے مختلف محکموں میں اربوں روپے کا جو بجٹ ہے وہ مختص کیا گیا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب پولیس کا مجموعی ترقیاتی بجٹ 12 ارب 88 کروڑ روپے تجویز کیا گیا ہے، جاری اسکیموں کے لیے 9 ارب 78 کروڑ اور نئی اسکیموں کے لیے 3 ارب 10 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ لاہور سمارٹ سیف سٹی کے لیے 93 کروڑ 99 لاکھ روپے اور ایس پی یو کی تعمیر کے لیے 50 لاکھ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ لاہور میں اینٹی رائٹ ہیڈ کوارٹر کے قیام کے لیے 15 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں۔ پنجاب پولیس کا مجموعی ترقیاتی بجٹ 12 ارب 88 کروڑ روپے تجویز کیا گیا ہے، جاری اسکیموں کے لیے 9 ارب 78 کروڑ اور نئی اسکیموں کے لیے 3 ارب 10 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ تمام منصوبوں کا کل تخمینہ 69 ارب 99 کروڑ روپے رکھا گیا ہے۔ لاہور سمارٹ سیف سٹی کے لیے 93 کروڑ 99 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں۔ کل تخمینہ 1 ارب 43 کروڑ 3 لاکھ روپے تجویز کیا گیا ہے۔ لاہور میں پی پی آئی سی 3 کی اپگریڈیشن کے لیے 10 لاکھ روپے تجویز کیے گئے ہیں، جبکہ پی پی آئی سی 3 کا کل تخمینہ 5 ارب 98 کروڑ 90 لاکھ روپے ہے۔ لاہور میں ایس پی یو کی تعمیر کے لیے 50 لاکھ روپے جبکہ کل تخمینہ 69 کروڑ 72 لاکھ روپے تجویز کیا گیا ہے۔ لاہور میں اینٹی رائٹ ہیڈ کوارٹر کے قیام کے لیے 15 لاکھ روپے جبکہ اینٹی رائٹ ہیڈ کوارٹر لاہور کا کل تخمینہ 44 کروڑ 74 لاکھ روپے تجویز کیا گیا ہے۔ لاہور میں ایڈمن بلاک اور خواتین بیرک کی تعمیر کے لیے 50 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں۔ پولیس اسٹیشن ستو قتلہ کی تعمیر کے لیے 15 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں۔ ستو قتلہ کا کل تخمینہ 14 کروڑ 29 لاکھ روپے بجٹ تجویز کیا گیا ہے۔ پنجاب کے تمام پولیس اسٹیشن کی کمپیوٹرائزیشن کے لیے 50 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں، جبکہ کمپیوٹرائزیشن کا کل تخمینہ 79 کروڑ 21 لاکھ روپے تجویز کیا گیا ہے۔ لاہور میں سی سی ڈی ہیڈ کوارٹر قربان لائنز کے قیام کے لیے 5 کروڑ روپے تجویز ہے، جبکہ سی سی ڈی ہیڈ کوارٹر قربان لائنز کے قیام کا کل تخمینہ 3 ارب 24 کروڑ 83 لاکھ روپے بجٹ تجویز کیا گیا ہے۔
ताजर बरादरी ने पंजाब बजट को भी कागजी रिलीफ करार दे दिया है। पेट्रोल बिजली की कीमतों से परेशान शहरियों को विफाक बजट में कोई रिलीफ नहीं दिया गया। बजट में अवाम और ताजरों को रिलीफ न मिलना काबिले अफसोस है। सदर अंजुमन ताजरात मुजाहिद मकसूद भट्ट की जानिब से मजीद क्या कहा गया, अपडेट करेंगे सईद अहमद सईद हमारे साथ हैं। जी सईद। जी बिल्कुल, वफाक के बाद आज पंजाब हुकूमत की जानिब से भी बजट है वो पेश किया गया और ताजर बरादरी वफाक की तरह पंजाब हुकूमत से भी जो नाला और मायूस है वो दिखाई दे रही है। और ये पूरी बजट तकरीर का जो अखबाल था वो सदर अंजुमन ताजरात मुजाहिद मकसूद भट्ट के ज़ेर सदारत ताजर बरादरी ने है वो शाला मार्केट में है वो सुना है। मौजूद भी इनसे बात करेंगे। सबसे ज़्यादा आज ईवान में काबिल तारीफ जो बात थी, मैं समझता हूँ जो अल्लाह ने पूरी दुनिया में जो अमन कायम किया है, जो जिस तरह वज़ीर ख़जाना ने पंजाब हुकूमत की तरफ से कि वज़ीर आज़म साहब, फील्ड मार्शल को और जो है हमारे वज़ीर दाखिला को जो मुबारकबाद दी, वो काबिल तारीफ़ था कि जो पूरी जो है दुनिया को साबित कर दिया पाकिस्तान अमन का सफ़ीर है। और मैं अपनी पूरी ताजर बरादरी को, पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करूँगा कि अल्लाह ने हमें इस इज़्ज़त से नवाजा। और दूसरी बात कि बजट आज जिस तरह वज़ीर ख़जाना साहब ने, मियाँ मुश्तबा साहब ने पेश किया, वो काबिल तारीफ़ था। क्या ही बात होती जज्बात में वो आके दो अल्फाज ताजरों के लिए भी कुछ कह देते कि ताजरों को फ़लाँ रिलीफ दिया, ताजरों के बारे में ये सोचा गया कि ताजरों के लिए आइंदा हम ऐसा करने जा रहे हैं। लेकिन होना तो दूर की बात, ताजरों को लफ्ज़ों में भी नहीं याद किया गया। ताजर बरादरी है वो इस बजट से भी मायूस है वो होती दिखाई दे रही है। यही कहना है कि ताजर बरादरी के लिए ना तो वफाक की तरफ से कोई रिलीफ दिया गया, ना ही आज पंजाब गवर्नमेंट ने कोई रिलीफ है वो दिया है। और ताजर बरादरी ये मुतालबा करती दिखाई देती है कि फ्यूल प्राइसेस और बिजली की कीमतें जो हैं वो मुकर्रा जो तकरीबन 3 से 4 माह कबल थी उसको मुकर्रा हदूद के अंदर है वो कर दिया जाए, तो ये बहुत बड़ा रिलीफ होगा ताजर बरादरी के लिए। दूसरा, ताजर बरादरी पीड़ा फोर्स के खिलाफ भी सरापा एहतजाज होती दिखाई देती है कि जो इस दम तोड़ते कारोबारी और माशी सूरत के अंदर पीड़ा फोर्स की तरफ से कार्रवाई की जा रही हैं, तो उसके ऊपर भी कोई लाहे अमल तैयार करने की के हवाले से जो सईद अहमद सईद, बहुत शुक्रिया आपका। साफ पानी प्रोजेक्ट्स के तजवीज़ करदा मनसूबे का तखमीना 44 अरब है। मनसूबे की तकमील के लिए 29 अरब का खतीर बजट मुख्तस कर दिया गया है। सीएम पंजाब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए 116 अरब की खती रकम मुख्तस की गई है। सैनिटेशन प्रोजेक्ट वाल्टन और लाहौर कैंटोनमेंट के वार्ड्स के लिए फंड्स मुख्तस किए गए हैं। वाल्टन कैंटोनमेंट और लाहौर कैंटोनमेंट वार्ड के लिए 6 अरब 59 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। मजीद बात करेंगे दुर्रे नयाब से। जी दुर्रे नयाब, बताइएगा। की खतीब रकम जो है वो बजट के नाम पर मुख्तस की गई है। सीएम पंजाब के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए 116 अरब की खतीब रकम मुख्तस की गई है। वज़ीर आला के लाहौर सैनिटेशन प्रोजेक्ट के लिए वाटर कंटोनमेंट और लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड के 10 वार्ड्स में सिविल जो सप्लाई के मनसूबों के लिए 6 अरब 59 करोड़ मुख्तस किया गया है। इसी तरह जो साफ पानी के प्रोजेक्ट हैं वो लाहौर से बाहर निकल के पूरे पंजाब के अजला में जो फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाएंगे उसके अंदर भी अरबों रुपए की एलोकेशन कर दी गई है। जी चित्र आप अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। टेफ्टा बलोचिस्तान के 14 रुकनी वफ्द का टेफ्टा पंजाब सेक्रेटेरिएट का दौरा वफ्द की क़यादत एमडी टेफ्टा महमूदुर रहमान ने की। डीजी ऑपरेशंस टेफ्टा आमिर अजीज ने बलूचिस्तान से आए वफ्द को टेफ्टा ऑपरेशंस पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वफ्द को वज़ीर आला पंजाब इनिशिएटिव्स पर अपडेट किया गया। कंस्ट्रक्शन कोर्सेज, एडवांस IT और इंडस्ट्रियल स्ट्रेटजिंग कोर्सेज की तफसीलात बताई गई। बलूचिस्तान वफ्द का ऑपरेशंस, मॉनिटरिंग, जॉब प्लेसमेंट, डिमांड ड्राइव एंड ट्रेड्स पर तबादला ख्याल भी हुआ। टेफ्टा पंजाब के तमाम डायरेक्टर जनरल्स ने ब्रीफिंग में शिरकत की। वफ्द में डायरेक्टर सरबलंद खान, डिप्टी डायरेक्टर खसल नयाकी समेत दीगर अफसरान शामिल थे। वफ्द ने GTTI गुलबाग और गुजरपुरा लाहौर का दौरा भी किया। चेयरमैन टेफ्टा मोहम्मद साजिद खोखर बलूचिस्तान में टेफ्टा सेक्टर की मजबूती के लिए भरपूर मुआवनत को तैयार हैं। मॉल रोड पर शेरिंग क्रॉस चौक पर सरकारी मुलाजमीन एहतजाज कर रहे हैं। पंजाब भर से सरकारी मुलाजमीन एहतजाजी मुजाहरे में शरीक हैं और सरकारी मुलाजमीन की तंजीमों के कायदीन और अहदेदारान भी मौजूद हैं। मुलाजमीन ने बजट में 7% तनख्वाहों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया है। मुजाहरीन का महंगाई के तनासुब से तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे का मुतालिबा भी सामने आया है। आपको बता रहे हैं मॉल रोड चेरिंग क्रॉस चौक पर सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज जारी है। एहतजाज का मजीद अहवाल जानेंगे रोमेल इलियास से। जी रोमेल इलियास, बताएगा सरकारी मुलाजमीन का क्या कहना है?
جی بالکل، پنجاب کے مختلف سرکاری محکموں کے جو ملازمین ہیں وہ چیرنگ کراس چوک مال روڈ پر احتجاجی دھرنا دیے ہوئے ہیں۔ پنجاب بھر سے یہاں سرکاری ملازمین شریک ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو سرکاری محکموں کی مختلف تنظیمیں ہیں وہ بھی، ان کے قائدین اور رہنما بھی یہاں پر موجود ہیں، اور ان کی جانب سے جو پنجاب حکومت کی جانب سے بجٹ پیش کیا گیا ہے اس میں جو تنخواہوں میں اور پینشنز میں معمولی اضافہ کیا گیا ہے اس کو مسترد کیا گیا ہے، اور جو سرکاری ملازمین یہاں پر موجود ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ مہنگائی کے تناسب سے حکومت تنخواہوں اور پینشنز میں اضافہ کرے۔ مزید ان کے کیا مطالبات ہیں، کیا ان کا کہنا ہے، یہ ان سے بات کر کے جانیں گے۔ بتائیں جی کیا کہیں گے آپ، یہ آپ کا جو احتجاجی مظاہرہ تھا وہ دھرنے میں تبدیل کر دیا آپ نے، مطالبات کیا کیا ہیں؟ جی ہمارے مطالبات اصل میں جو ہیں وہ ہماری لیو انکیشمنٹ جو انہوں نے ختم کی ہے ہماری وہ بحال کی جائے، 17A کو انہوں نے ختم کیا ہے وہ بحال کیے جائیں، ہماری پینشن پہ کٹ لگائے، گریجویٹی پہ کٹ لگائے۔ اصل ہمارے مطالبات وہ ہیں، یہ جو ہماری تنخواہ میں یہ تو پورے پاکستان کے ملازمین کی بڑھتی ہے، اس کے لیے یہ پنجاب کے ملازمین کی بھی باقی وفاقی ملازمین کے مطابق بڑھنی چاہیے، اور ڈسپیرٹی جو وفاق پچھلے سال سے 30% لے رہا ہے وہ اب ہمیں پچھلی 30% اور 15% جو اس دفعہ وفاق کی ہوئی ہے وہ ہمیں ملنی چاہیے۔ یہ ہمارے مطالبات ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو سکولوں کو اور ہمارے ہسپتالوں کو آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے، یہ ہماری آؤٹ سورسنگ جو ہے فوری طور پہ ختم کی جائے۔ ہمارے یہ مطالبات ہیں، جب تک ہماری بتائیں جی آپ کیا کہیں گے، کوئی مذاکرات ہوئے ہیں آپ کے ساتھ؟ ابھی تک تو کچھ مذاکرات کوئی حکومت کی طرف سے کوئی نمائندہ نہیں آیا، جب تک کوئی ہمارے ساتھ مذاکرات کے لیے نہیں آئے گا ہم یہیں دھرنا دیے بیٹھے رہیں گے، اور 10 دن ہو 20 دن ہو ہم ادھر دھرنا دے کے بیٹھیں گے اور اپنے مطالبات منظور کروائیں گے۔ آپ بتائیں جی آپ کیا کہیں گے؟ جی میں کہنا چاہتا ہوں، یور ہائنس یو شوڈ ری انسٹیٹ اولڈ سروس رولز، اپلائڈ دی اولڈ سروس رولز ٹو آل پنجابی امپلائیز۔ وی آر پاکستانیز، وی آر لیونگ ان پاکستان، our constitution is 1973, okay? There should be application of the 1973 آئین۔ آپ بتائیں جی آپ کہاں سے آئے ہیں، کس محکمے میں کام کرتے ہیں آپ؟ ہم ڈسٹرکٹ لودھرا سے آئے ہیں، اور پنجاب ٹیچر یونین سے جو ہے نا ہمارا تعلق ہے۔ تو ہم سب کا جو مطالبہ ہے نا، ایک تو رول 17A کی بحالی ہے، دوسرا جو جتنا اضافہ تنخواہوں میں یعنی کہ وفاق میں ہوا ہے، وفاق میں بھی 7% ہوا ہے، انہوں نے بھی 7% کیا۔ پینشن میں اضافہ ادھر جو ہے نا وہ 7% ہوا ہے، اور ساتھ انہوں نے 50% ہے ان کا کنوینس الاؤنس بھی بڑھایا ہے، 15% ان کو ڈسپیٹی ریڈکشن الاؤنس دیا ہے، اور ادھر انہوں نے نہ تو ڈسپیٹی ریڈکشن الاؤنس دیا ہے، نہ تو اڈہاک ضم کیے ہیں۔ ادھر تو یہ ہے کہ جو ادھر پینشن والے ملازمین کھڑے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 3.5% بھی نہ بڑھائیں، اور ان کو چندے کی ضرورت ہے تو وہ بھی دیں گے۔ ادھر ریٹائرڈ ٹیچر کھڑے ہیں وہ، یعنی وفاق کے مطابق انہوں نے کچھ بھی نہیں دیا، نہ پچھلے سال نہ اس سال۔ جی بالکل وفاق نے۔ آپ بتائیں جی آپ کیا کہیں گے، آپ ریٹائرڈ ملازم ہیں، آپ کی آواز آئی تھی تو پینشن میں 3.5% جو اضافہ کیا ہے اس پر کیا کہنا ہے آپ کا؟ یہ ہم سے 3.5% واپس لے لیں، اور اگر انہیں چندے کی ضرورت ہے ملک چلانے کے لیے تو ہم اپنی پینشن میں سے کچھ حصہ دے دیتے ہیں، جو انہوں نے میری 1.5 لاکھ تھی۔ جمیل الیاس ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اب یہاں پر آپ کو بتائیں، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے منصورہ کا دورہ کیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سے اہم ملاقات کی، ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال اور ایران امریکہ مفاہمت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی جماعت اسلامی کے مرکز منصورہ پہنچے، جہاں ان کی امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سے ملاقات ہوئی۔ ملکی مجموعی سیاسی، معاشی اور امن و امان کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایران امریکہ مفاہمت کو خطے کے استحکام اور امن کے لیے خوشائند قرار دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے پاکستان کی مخلصانہ اور مثبت کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس تاریخی کردار کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، اور اس سے پورے خطے میں پائیدار امن کی راہ ہموار ہوئی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے امن کے قیام کے لیے ناقابل فراموش کردار ادا کیا۔ ملاقات کے دوران حافظ نعیم الرحمان نے صومالیہ میں پھنسے پاکستانیوں کی فوری اور باحفاظت بازیابی کے لیے حکومت سے مؤثر سفارتی کردار ادا کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر سے صداروں کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ سید احسن رضوی اور حسین ترمیزی نے وفد کی قیادت کی۔ گورنر نے صداروں کے مسائل انتظامیہ اور متعلقہ حلقوں تک پہنچانے کی یقین دہانی کروائی ہے۔
गवर्नर पंजाब सलीम हैदर ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुहर्रम अल हराम में भाईचारा और इत्तेहाद को फरोग दिया जाए। दुश्मन चाहता है आपस में नफाक पैदा करके इंतशार पैदा किया जाए। हम सब ने मिलकर दुश्मन को इस साजिश को नाकाम बनाना है। मुहर्रम अल हराम सब्र और बर्दाश्त का दर्स देता है। अज़ादारों ने गवर्नर पंजाब को सिक्योरिटी और तिबी सहूलियात की फ्राहमी से मुतल्लिक मसाइल से आगाह किया। गवर्नर पंजाब ने अज़ादारों के मसाइल इंतजामिया और मुतल्लिका हलकों तक पहुँचाने की यकीन दहानी करवाई है। वफ्द में सरदार अली हैदर, सरदार मुश्ताक अली तरमजी, सैयद इशफाक गिलानी, अलामा यूसुफ आवान, चौधरी फखर अब्बास, सईद अली रिजवी और शायर अहले बैत नासिर रजा नासिर समेत दीगर भी शामिल थे। यूएटी की सेनेट का 41वां इजलास हुआ। तालीमी और इंतजामी और मालियाती अमूर पर अहम फैसले किए गए। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की सेनेट का 41वें इजलास की सदारत वाइस चांसलर डॉक्टर शाहिद मुनीर ने की। इजलास में यूनिवर्सिटी के तालीमी मयार, इंतजामी ढांचे और तलबा फैकल्टी के मफाद में कई अहम फैसले किए गए। इजलास में यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ कंप्यूटिंग के क़याम की मंजूरी दी गई। डीएन्स की तैनाती के लिए मार्किंग क्राइटेरिया में तरमीम, यूनिवर्सिटी स्टाफ स्टैचू में तब्दीली और मुख्तलिफ अहम अहदों के लिए स्टैचू की मंजूरी दी गई। यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस की तकर्रुरी के लिए बाज़ाब्ता गाइडलाइंस की मंजूरी भी दी गई है। इजलास में यूनिवर्सिटी के न्यू कैंपस काला शाह ककू में 1 मेगावाट का सोलर सिस्टम नस्ब करने की मंजूरी दी गई है। अरकान सिंडिकेट यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ इंतजामी और तालीमी उमूर और साबिका इजलासों की कार्रवाई की तौसीक की। सेनेट की जानिब से फाइनेंस एंड प्लानिंग कमेटी के लिए 1 रुकन की नामजदगी और सिंडिकेट के लिए सेनेट के 2 अरकान जिनमें कम अज कम 1 खातून रुकन शामिल होंगी का इंतखाब अमल में लाया गया। यहाँ आपको बताएं कि जनरल अस्पताल में खून अतिया करने के आलमी दिन की मुनासबत से आगाही वॉक का इनेकाद किया गया। अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज की ब्लड डोनेशन सोसाइटी के ज़रिए तमाम आगाही वॉक मुनाकिद की गई। प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल ने आगाही वॉक की क़यादत की। आगाही वॉक में वाइस प्रिंसिपल प्रोफेसर नुदरत सुहेल, प्रोफेसर नाजिश सकलैन, प्रोफेसर फरहान रशीद, प्रोफेसर तैयबा गिल मलिक और प्रोफेसर शिंदाना तारिक ने शिरकत की है। प्रोफेसर मोहम्मद शाहिद, प्रोफेसर हसन सलमान मलिक और डॉक्टर अब्दुल अजीज भी शामिल हुए। प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल का कहना था कि खून का अतिया करना इंसानियत की बेहतरीन खिदमत है। एक जिंदगी बचाना पूरी इंसानियत बचाने के मुतरादिफ है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 40।